¿Dónde se hoya? Alhamdulillah, udah minta ke di dunia mi tarani. Mana litu ko dade tu je kaliya sirlek se nani hosta. Erbadi der pay de sange ke pret with benali so. Na. Na. तो को सर डटकड़ा है पिलो वो 25 साल से यो लग गया कारोबार में देख खोलिया हेलीकॉप्टर ने आइले जोजी ने आइले गाड़ियों में Da बहुत सारा उलमनवी ख्वा देम का तेज वीकन आज का सम पुकुराई वो खुलिया नहीं पड़ता हूँ ऐसा खाली सब ये पड़ते दी तो को इतना उड़ से ना दे पूरी कह रही देखो दे खोड़ला अंदर चढ़ी ना है वो एक खुदाई का साम चे ड्राइवर को स्केट होता वालेकुम सलाम मलगरी चेर ना रोकले कारक ना रोकला कारक ना रोकले बेदेदा दिस चार मार तो कसो दिकोन मी कोन देदा कारबार देदा देदाले रोकले 4 महीने तन में कारोबार दा शहरबाद पिलो दा तो से चार पट खाके जोड़ाई है वो प्रोग्रामी ना होता कही है नन में द्रेम औरे दो चपरे शहर ओ मेंदाऊ में ना फोटो में उलिंदले से प्रोग्राम बने लगी आवे दमो चितो अवल तो सरा मिलाउश ना बे पकारक को पिलोवे ओल डेर दे बेत दा शहरबाज चात्ता खला होता यार आप कारक्षा डेर दी मोता पाता दो मिनम शाप ना औरंग शाप डेर दिले शेवे खुदा शहरबादुल पिलो चितिम दाकना तिमा साई कहे दो ये डेर ले ना हल ले को दे खोड़ला अंदर चढ़ी ना है वो एक खुदाई का साम चे ड्राइवर को स्केट होता ऐसा वर्ल्ड पिलो खुरबे पास्ता अस्पताल तास अस्पताल दे से तस्ता नस्केरले ड्राइवर में टीटीए वो लगे दे टीटीए में खुर दी मोते दिने रात पे दी ओमो चावल पकड़े दो दाले वेर शहरबाज ना पिलो टीटीए दे बुलशिना मड़ा खरो पे स्मिता दबना कवे नदी बुलशिना हरो पे ड्राइवर ना स्केट ता खबराऊ का जे शहरबाज पला उतरो गोला है ये गो सना मेरी पिलो दागा से कोन मेरे कजे करक ना रोगला है यार मो बे कापियो उतार ओड़ी दी दाइने मा बस मा दाखलावले तो बिल रोडले दे स्मिता कापिए तवे ना का ये करते दाव कापी कागज न दे पैसे दलाकी देते शिशुया दा में पाइन और में खरोप में पाटिए बोला दा को तुम्हारा गुण जख्मी है ओजे का तावियां के ड्राइवर को स्केट और सामने जे शहरबाज पिलो उधर बंदे ऊपर साच सी करा दिया वालेकुम सलाम जी उस्ताद तुम नहीं ना रखले ते खबर ना रखलो जी हां दागा पिलो जायका संग दा खामा दे दारा दा खकोली दा सही दा तो पते मुंगले रे लेना दा जी हां देखो तो मंग मेल मनु बोतल कोई का चाय वस कोई बस अल्लाह में दो अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम अजी से बेतिन नहीं ना रखले लकी मरवात ना आज से दा खबर का चे शहरबाज पला रोकले पिलो जायका संग सरंगे दो रोजे केडे मजा जायका दा स्पेशल दे पुलाव पर रखना है पुलाव में डेढ़ खोले दी खुद वाले डेढ़ मजा है बनो ची डेढ़ पुलाव खर्चे जी हर जे वॉश वाल पुलाव खर्चे जी खुद ये स्पेशल जायका दा लकर त्रोस वाला दा कुछ से बातों का वाल दा खबर का जे सोपियो खुद रही दी तो है वो प्लेट ते 10 ले बकड़ी ये दो चखल दे खाली 4% मंदाई Da बहुत सारा उलमनवी ख्वा देम का तेज वीकन आज का सम पुकुराई वो खुलिया नहीं पड़ता हूँ ऐसा खाली सब ये पड़ते दी पैसे में तो प्रेके कोल मने प्रेकड़े पैसे हम बहुत है जमाने से जो वो दिए वो जना मी रखाई बे वेर खड़े हो पनदड़ी वेर खड़े यार इवा घंटा कोडले चेदु तो जागा दीक्षण ते नूल मायवरती ओने तो यार का जे पैसे ना पद गुरु वो बे आज दा जायका का उखल जायका दागा वो शहरबाज डेर पे दे संगे के प्रेत विद बनाली ना ना तेरे सांगता जय कोण जे उस दे बरा कला वताई ने शहरबाजी सरा 50 100 गुडदोन दे खाली चेरे वो उसे ना जाले बचत के बोनस नहीं हुआ क्या सरंग अल्लाह तो कोई सरा डटकड़ा है पिलो ना ऐसे में दाले में द्रे का सोस रगलिया का सर में खड़ो पतेरी कंडेर बस तेती जे पर तो तेरी एक है शा पिलो ये सरंग दा जो दे वीआईपी पेलो दा वरला दे दा कासे मोता बेच वीआईपी दा इसमें खड़े आ रहा उधर से वो तो होता दी कुछ ड्राम था ये बेच लेता शहरबाज भाई लाया अंदा हाल के दपिलो यावर काय वो जे करिया होता काय
السلام علیکم. وعلیکم السلام. ته دا خبره وکړه چې دا دی خو اعلی چوک شو خو تقریبا دغه لاس وته د پیلوي ول نه را دی تو دغه میش چې سیمرا کتین کې دی دغه تاسو پیغام د خپل ځون نه ورکوي د ذکر برکات تا کا خالتر پلسي دا هو میر دا د میر پلور دا و دا میر چې میر دمره خدمت کړه دا هغه دنیا لیدله دا چې میر سره په ګاډي چې په مخ شي چې میر نو سوا او بیا دا خبره کوي چې میر جانا پټ نه دی ویورې سړی 25 سال مې په داخله تیر کړ و ان شاء الله چا دوغر باندې لاګول نه دا و ان شاء الله مخ شي ودا غاسي چې مو ته په پټه سترګې سیو په مو د اعتماد وي ان شاء الله او دوی چې اعتماد ته ټیسټ ونه راسو ته دا خبره وکړه چې په 25 سال شو جو سړی یو کاروبار کوي دا لکه زه ته واره ورس په موټر سایکل وینم په 25 سال شته یو لګیا په غوي کاروبار وي به د خولیا هلیکوپټرین ایلی جوزین ایلی ګاډیون وي تو خدای یو موټر سایکل دون تب شکړه دا داغه خو بچ سیخه چاره کوي او په شهرونه مرونه نه به داغه مندا سړی روزي وی چې مشته موټر سایکل یو دا صفه مې شرای او نو مې بیماری استا نو مې رانش تعمیر په دادا لاله ډېر روزي چې شکر خدا 50-60 سال تر رسیدلې ولیا به سیک دا سينو وی چې دا 50-60 سال شته زنده سے کوله ہویا الحمدلله دا دغه د دنیا می پر مړه لیدو دا د تو چې کلیا سیر لیک نه نیو وستا دا خبره وکړه کوم مخشه لیدل چې تو ته د دغه نشه بوس کړی ته خلک لوړ وي ایسیا ماشاءالله چې خلول کاروبار یا سه کیا کای اعلی د هر ثړی ته ورکای خلول کاروبار د ډېر ښه خبره ده او ته بل دا خبره وکړه چې ته د زناور تیم نه راولې دغه زناور تیم نه ده پرې راځي دنه ملتان نرتی خو ډېر د پاکستان نه بار نرتی چې بیماری نه پښه او بلا د خلک واهم دا نو ډاکټر 50,000 اور باندې کړی دي نه چیرې په میډیا ویلې شوی دي چې تاسو بیٹھی ماخلیه د خلک ذات سے واهم دا کني دا سیان شتا نو سیګونه بیماری چې یدل په 100 سنټیګریډ باندې د شایو خټه لري کنه اې د هر شي بار شي او بلغه د بیماری دو بالکل باس چیز خپل نه اور لاله او زناور ته چې مول دلا نه وی کنه زناور داسې حاله وي انا زناور خو چې د څنګه ته مې چې مو څنګه اعتماد دا کنه په دغه خلک په مو دا به بالکل دغه ټیسټ نه راسي ځکه چې زه خپل چې د څنګه صفائی دا سه مچارا دو کسیک میں گودام کا تایشی کسیک میں پیلو کا تایشی کسیک میں غوشہ کا غونډه ته چلے